अस्सलाम वालेकुम। मैं लेकर आ चुकी हूँ वुल्व्सबेन की 20 एपिसोड, लास्ट एपिसोड है। ये नॉवल ख़त्म हो जाएगा यहाँ पर, तो बहुत ही प्यारी एपिसोड है। सब आ जाइए ताकि एपिसोड जो है वो पढ़ लें। तो मैं भी जल्दी से लेकर चलती हूँ आपको एपिसोड की तरफ। एपिसोड 20, नावल वुल्व्सबेन बाय अस्मरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। बस्ती की फिजा अभी तक उदासी के बोझ तले दबी हुई थी। शाम होते ही चरागां शुरू हो चुका था। मशालों की रोशनी जल रही थी, मगर इनमें वो चमक न थी जो जश्न के वक्त हुआ करती थी। ट्रेवन सबसे अलग बस्ती के किनारे खड़ा था। इसके चेहरे पर वही खामोशी थी जो सिर्फ दो लोग ओढ़ते हैं, जो अंदर से सिर्फ वो लोग ओढ़ते हैं जो अंदर से टूट चुके हो। नीमा और अलीरा अपने स्याह ब्राइडल गाउन्स में मलबूस थी, खूबसूरत बावकार, मगर आंखों में कमी साफ झलक रही थी। वो दोनों जानती थीं कि आज की खुशी मुकम्मल नहीं, क्योंकि ड्रेवन की दुनिया अधूरी रह गई थी। इसी लम्हे बस्ती के दाखिली रास्ते पर हलचल हुई। सबकी नजरें एक साथ उधर उठीं। दो इंसानी वजूद आहिस्ता आहिस्ता अंदर दाखिल हो रहे थे। चौहान और रोजीन के कदमों में हिचकिचाहट थी, मगर आंखों में फैसला वाज़ेह था। वेयरवुल्व्स ने रास्ता खुद ब खुद छोड़ दिया, क्योंकि वो ड्रेवन के मेहमान थे। ड्रेवन की नजरें इन पर जा ठहरी। वो चंद कदम आगे बढ़ा। इसके चेहरे पर हैरत उभरी, मगर वो कुछ समझ ना पाया। चौहान इसके सामने आकर रुक गया। एक लम्हा इसने ड्रेवन को गौर से देखा, जैसे अपनी बेटी की किस्मत को परख रहा हो। फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाए इस वजी चेहरे को देखने लगा। श्याम ड्रेवन किसी रियासत के शहजादे से कम नहीं लग रहा था। उसका लिबास सादा पैंट शर्ट था, लेकिन रंग गहरा स्याह, जैसे वो किसी सोग में हो। हम तुम्हारे हवाले अपनी जिंदगी की सबसे कीमती चीज करने आए हैं ड्रेवन। ड्रेवन की भवें हल्की सी सुकड़ी। वो वाकई ना समझ पाया कि ये दो इंसान उसे ऐसा क्या देने आए हैं। मैं समझा नहीं, इस वक्त तुम इंसानों का यहाँ ना खतरे से लबरेज है। कोई दबे पैर इन दोनों के पीछे आकर छुपा था, लेकिन दरख्तों की गिरी शाहों के सबब ड्रेवन देख ना पाया। रोजी ने चौहान की तरफ देखा, फिर दोनों एक साथ आहिस्ता से एक तरफ हट गए, और अगले ही लम्हे जैसे वक्त रुक गया। पीछे से लीन नमूदार हुई। सफ़ेद सिल्वर नेट का स्लीवलेस ब्राइडल गाउन, जिसकी हर तय रोशनी को अपने अपने अंदर कैद करके चमक रही थी। गाउन का फ्लेयर जमीन पर हल्का सा फैलता जा रहा था, जैसे बादलों का कोई टुकड़ा जमीन पर उतर आया हो। इसके हाथों में बारीक नेट के ग्लव्स थे, बालों पर एक नफीस सा ताज, और इसके चेहरे पर वो रोशनी जो सिर्फ मोहब्बत देने वाले के पास होती है। ड्रेवन उसके हुस्न तैयारी पर जैसे पत्थर हो गया। ये क्या? नीमा के लबों से बेख्तियार सरगोशी निकली। एलीन, दुल्हन? एलीरा की आंखें हैरत से फैल गई। वो मुस्कुराना भूल गई, सांस लेना भूल गई। ड्रेवन एक कदम भी ना बढ़ा सका, जैसे उसे यकीन ही ना आ रहा हो कि यह हकीकत है। एलीन आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ी। हर कदम के साथ इसकी आंखों में नमी चमक रही थी, मगर उसके गुलाबी लिपस्टिक से चमकते होंठ मुस्कुरा रहे थे। सरप्राइज! वो इसके सामने आकर रुक गई। ड्रेवन ने हाथ बढ़ाया, मगर जैसे डर गया हो कि कहीं ये ख्वाब न निकले। इसकी उंगलियां खवा में ही रुक गई। तुम वापस आ गई? इसकी आवाज़ में वो दरार थी जो किसी ने पहले कभी ना सुनी थी, कम से कम इस बस्ती के किसी वेयरवुल्फ ने नहीं। एलीन ने खुद इसका हाथ थामा और अपने दिल पर रख दिया। मैं गई ही कब थी? क्या इतना आसान है इस बला से निजात पाना? बस मैं डर गई थी कि मेरे पेरेंट्स को तकलीफ ना पहुंचे। इन्हें मनाने गई थी और सोचा था वापस आकर तुम्हारे इस पर सर तोड़ूंगी जो तुमने मुझे इतनी आसानी से जाने दिया था। इस एक लम्स ने जैसे ड्रेमन के अंदर की सारी बंद दीवारें तोड़ दी। एलीन की बात मुकम्मल हुई ही कि ड्रेमन ने फौरन उसे अपनी बाहों में खींच लिया। वो जैसे अपने इस ख्याल को हकीकत बनाना चाहता था। उसकी गिरफ्त मजबूत और बेकाबू थी, जैसे वो उसका दूर होना बर्दाश्त ना कर सकेगा। पूरी बस्ती खामोशी से ये दिलकश मंजर देख रही थी। चौहान आगे बढ़ा। इसका अंदाज अब मजबूत था। एक बात याद रखना, ये तुम्हारी मोहब्बत है, मगर हमारी बेटी भी है। ड्रेवन ने एलीन को थोड़ा सा अपने आप से पीछे किया, फिर सीधा जॉन और रोजी की तरफ देखने लगा। इसकी आंखों में अब वही अल्फा की संजीदगी थी, मगर इसमें पहली बार आजिज़ी भी शामिल थी। मैं वादा करता हूँ इसे कभी पछताने नहीं दूंगा। इसकी हर सांस की आसानी मेरी जिम्मेदारी होगी मिस्टर जौहन। जौहन मसरूर नजर आया, जबकि रोजी की आंखों में आंसू आ गए, मगर वो फिर भी मुस्कुराई। हमें यही सुनना था। उसी लम्हे बस्ती के बुजुर्ग मून गार्ड फादर आगे बढ़े। इनके हाथ में मुकद्दस छड़ी थी और इनके इर्द गिर्द एक नर्म सी रोशनी फैल गई। क्या तुम मेरी दुल्हन बनोगी अली?
डेवन ने मोहब्बत से एलिन को दोबारा देखते कहा तो एलिन ने नम होती आंखों से उसे देखते बच्चों की तरह सर हिलाया। क्या तुम गंदी वेयरवुल्फ बनने के लिए तैयार हो? इस बार डेवन के सवाल पर पूरी बस्ती मुस्कुरा दी, लेकिन एलिन की मासूम खौफ भरी आंखें बस डेवन का सरूर दहका गई। मैं अच्छी वेयरवुल्फ भी बन सकती हूँ, मैंने सब अच्छा अच्छा सोचा है। मैं तुम्हारी दुल्हन बन चुकी हूँ, देखो मेरी तरफ। मेरी तैयारी से तुम्हें लगता है कि मैं इनकार कर सकती हूँ? एलिन के इस दिल फरेब इकरार पर डेवन ने बड़ी मुश्किल से खुद को रोका, वरना ये लड़की कुछ भी करवा सकती थी। वो दिल पर जब्र करता एलिन को जरा दूर कर गया। सब मून फादर की तरफ मतवज्जा हुए। आज 2 नहीं 3 बंधन जुड़ेंगे। सबकी नजरें इन पर मरकूज हो गई। डेवन और एलिन एक दूसरे के सामने खड़े थे। एलिन के हाथ डेवन के हाथों में आए तो डेवन का दिल चाहा उसके नर्म और मुलायम हाथ चूम ले, पर खुद पर काबू मुश्किल जरूर था लेकिन नामुमकिन नहीं। फादर ने दुआ शुरू की। आवाज में अजीब सी ताकत थी। क्या तुम ड्रेमन इस इंसान को अपनी साथी, अपनी मुहाफिजत और अपनी जिंदगी मानते हो? ड्रेमन ने बगैर पलक झपकाए इकरार करती निगाहों में एलिन को भरा। हमेशा के लिए। ड्रेमन की वारफ्ता निगाहों की गर्मी और नरमी पर एलिन के दिल को गुदगुदाहट घिर गई। और क्या तुम एलिन इस वेयरवुल्फ को इसके अंधेरों समेत कबूल करती हो? एलिन ने मुस्कुराकर अपनी हैंडसम और नहायत पुरकशिश डिसेंट जान को देखा। हर रोशनी के साथ, इस इकरार के साथ ही एक नर्म सी रोशनी इन दोनों की गिर्द फैल गई, जैसे चांदनी जमीन पर उतर आई हो। हर तरफ रंग बिरंगे फूलों और रोशनियों की सजावट आंखों को हीरा कर रही थी। तो फिर मैं तुम्हें एक बंधन में जोड़ता हूँ। फादर की आवाज में नरमी और वक़ार था। इसने अपनी किताब बंद करते हुए मुस्कुराती निगाह दोनों पर डाली। मैं तुम दोनों को शौहर और बीवी करार देता हूँ। अब तुम एक दूसरे को अपनी चाहत से छू सकते हो। ये जुमला जैसे फिजा में खुशी और सुरूर की लहर भर गया, और इस इजाजत ने तो दोनों की खुशी वालहाना कर दी। एक दूसरे को बेशकीमती अंगूठी पहनाई गई। एक लम्हे के लिए सब कुछ खामोश हो गया। मशालों की हल्की रोशनी, चांद की सफेदी और सैकड़ों आंखें सब इस एक लम्हे पर रुक गई। डेवन ने आहिस्ता से अपनी सुनहरी आंखें एलिन पर उठाई। वो इसके सामने खड़ी थी, सफेद नेट के स्लीवलेस गाउन में, जिसकी हर परत जैसे रोशनी को जिसका हर हर हिस्सा जैसे रोशनी को कैद कर रहा था। उसके कंधों से फिसलता नर्म कपड़ा, घेरदार दामन और हल्की सी चमकती हुई सिल्वर कढ़ाई वो वाकई किसी इंसान से ज्यादा ख्वाब लग रही थी। एलिन की सांसें तेज थी, मगर इसकी आंखों में खौफ नहीं था, सिर्फ मोहब्बत थी। ड्रेवन ने आहिस्ता से उसका पकड़ा हाथ खींचकर एलिन को अपने नजदीक किया। सब जैसे इनको करीब देखने को एक से बेकरार थे। ड्रेवन की उंगलियां एलिन के गाल को छूती जबड़े की लकीर के नीचे ठहरी, जैसे वो यकीन करना चाहता हो कि ये हकीकत है, कि वो वाकई उसके सामने है, उसकी है। तुमने क्या कहा था? मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर शक है, तभी मैं करीब नहीं आ रहा था। वो धीरे से बोला। आवाज में हल्की सी बेयकीनी अभी भी बाकी थी। एलियन मुस्कुराई, आंखों में नमी के साथ बच्चों की तरह सर हिला गई। तुम्हें उकसा रही थी? ये जवाब सुनकर ड्रेवन के होठों पर हल्की सी पुरखुमार मुस्कुराहट आई। वही खतरनाक मगर नर्म मुस्कुराहट जो सिर्फ एलियन के लिए थी। उसने एक कदम आगे बढ़ाया तो इनके दरमियान फासला खत्म हो गया। उसकी एक बाजू एलिन की कमर की गिर्द आई, दूसरा हाथ उसके चेहरे के करीब रुका, जैसे वो इसे मुकम्मल आज़ादी दे रहा हो। कोई ज़बरदस्ती नहीं, कोई जल्दी नहीं। एलिन ने खुद आंखें बंद कर ली, जैसे इसने अपनी पूरी दुनिया इसी एक लम्हे में समेट ली हो। ड्रेवन उसके चेहरे पर झुका, उसके होंठ पहले एलिन की पेशानी से छुए, एक नर्म लंबा लम्स, जैसे वो इस पर अपनी हिफाजत की मेहर लगा रहा हो। फिर वो थोड़ा सा पीछे हटा। उसकी सांस एलिन के होंठों से टकराई तो एलिन के दिल की धड़कन तेज हो गई। मुझे भी तुमसे प्यार महसूस होता है। ड्रेवन के इस इजहार पर हर कोई जैसे मबहूत हुआ। जौहन, रोजी, अलीरा और नीमा सबके दिल इस जोड़े को देखकर धड़क उठे। एलिन ने आहिस्ता से आंखें खोली तो उसकी नजरें सीधी ड्रेवन के होंठों से टकराईं। तो करते क्यों नहीं हो? वो उसके होंठों से नजरें ड्रेवन की आंखों तक ले गई। जो शिकवा किया अब उसे मिटाना जरूरी था। ड्रेवन के होंठ आहिस्ता से एलिन के होंठों से मिले। एलिन के हाथ खुद बहुत ड्रेवन के सीने पर आए, फिर आहिस्ता से ड्रेवन की गर्दन के गिर्द बंध गए। वो मुकम्मल तौर पर इस लम्हे में डूब गई। ड्रेवन ने उसके होंठों की नरमी महसूस करते इस लम्स को इतना गहरा ही किया जितना वो सबके सामने मुस्कुराते हुए या सुकून पाते सह सकती थी। वो उसके होंठों पर इख्तिताम में एक नर्म लम्स रखता जब दूर हुआ तो एलिन ने अपनी सरूर और खुशी से भरी आंखें ड्रेवन की आंखों में डाली। बाकी बात में अली,
وہ اس کی بے باک سرگوشی پر سرخ رو ہوتی دور ہوئی۔ ڈریون کی آنکھوں میں ڈالی باقی بات میں علی، وہ اس کی بے باک سرگوشی پر سرخ رو ہوتی دور ہوئی۔ ڈریون بھی ذرا فاصلہ بنا گیا کیونکہ ہر کوئی ان کے اس لمحے پر کھو گیا تھا۔ چاندنی دونوں پر ٹھہر گئی، پھر جوہن اور روزی کو رخصت کرنے کا لمحہ بھی بستی کی فضا میں ایک عجیب سی نرمی بر گیا، جیسے جنگ، خون، نفرت سب کچھ پیچھے رہ گیا ہو۔ ایلین اپنی ماں کے گلے لگی تو روزی نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیری، جیسے بچپن کی وہی ننھی سی بچی ہو جو ڈر کر ماں سے لپٹ جاتی تھی۔ جوہن نے آگے بڑھ کر ڈریون کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ اس کی نگاہ میں باپ کی سختی بھی تھی اور ایک بے بس اعتماد بھی۔ وہ اب تمہاری امانت ہے، لیکن ہماری دنیا بھی وہی ہے، اسے کبھی یہ محسوس نہ ہونے دینا کہ اس نے کچھ کھویا ہے۔ ڈریون نے سنجیدگی سے سر جھکایا، پھر پہلی بار اس کے انداز میں درندگی نہیں بلکہ ایک مضبوط وعدہ تھا۔ وہ کبھی نہیں کھوئے گی، نہ مجھے، نہ آپ کو، نہ خود کو۔ ایلین نے ایک آخری بار اپنے والدین کو دیکھا، پھر آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتی گئی، یہاں تک کہ وہ ڈریون کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ جوہن اور روزی نے مڑتے ہوئے بار بار اسے دیکھا اور پھر وہ چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی جیسے بستی کا شور پھر واپس لوٹ آیا، مگر اس شور کے بیچ ایک الگ سی خاموشی تھی، وہ خاموشی جو صرف دو دلوں کے درمیان ہوتی ہے۔ ڈریون نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا۔ جیسے ہی سب روانگی کے لیے تیار ہونے لگے، اس نے آگے بڑھ کر ایلین کو اپنی طرف کھینچ لیا اور ذرا سب سے الگ لے گیا۔ اس بار اس کی گرفت پہلے سے زیادہ شدید تھی، جیسے وہ یقین کر رہا ہو کہ وہ واقعی اس کے پاس ہے۔ ایلین کا کراہنا اسے ہوش میں لا سکا۔ ایلین کا چہرہ اس کے چہرے سے لگا تو اس کی سانسیں بے ترتیب ہو گئی۔ تم مجھ سے ڈرنا مت کبھی، میں خود کو تمہارے لیے ہر ممکنہ مہربان اور نرم رکھوں گا ایلی، تمہیں کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ یہ الفاظ اس نے سرگوشی میں کہے، مگر ان میں وہ شدت تھی جو کافی دیر دبائی گئی تھی۔ ایلین نے اس کی گردن کے گرد بازو ڈال دیے، آنکھیں سرور سے بند کر لی۔ مجھے دے بھی دو تکلیف، مگر حساب دو پہلے، کیسے جانے دیا تم نے مجھے، کیسے ڈریون؟ ڈریون نے اس کے بالوں میں چہرہ چھپایا، پھر آہستہ سے اس کی گال پر ہونٹ رکھے، جیسے وہ اس لمحے کو اپنے اندر محفوظ کر رہا ہو۔ پھر اس کی نظریں ایلین کے ہونٹوں تک آئیں اور اس بار اس نے خود کو روکا نہیں۔ ان کے ہونٹ ملے، نرمی مگر شدت سے بھرپور طریقے سے وہ اس کو چھو رہا تھا کہ ایلین کی انگلیاں اس کے کندھوں میں دھس گئی، جبکہ ڈریون نے اسے اپنے قریب اور قریب کر لیا، جیسے دنیا میں اور کچھ باقی نہ ہو۔ مجھے لگا تم واقعی مجھ سے ڈر گئی ہو۔ وہ ہامتا ہوا دور ہوا تو ایلین نے گہرا سانس لیتے ڈریون کو دیکھا۔ تم سے بلی بھی نہ ڈرے، بڑے آئے الفا ڈریون۔ وہ اس کا مذاق اڑا کر اپنی جان مشکل میں پھنسا رہی تھی۔ اس سے پہلے ڈریون اسے اس بار اپنی الفا کی اصل دیوانگی سے ملواتا، سپاہی نے بیچ میں محل ہو کر ڈریون کو روک دیا۔ الفا! سپاہی کی آواز نے اس لمحے کو چیر دیا۔ دونوں فوراً الگ ہوئے، سانسیں ابھی بھی بے ترتیب تھی۔ وقت ہو گیا ہے، قلعے کے لیے روانہ ہونا ہوگا۔ ڈریون نے گہری سانس لی، پھر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ ایلین کی طرف دیکھا۔ یہ ادھورا حساب واپسی پر پورا ہوگا، تمہاری طاقت بھی تو لٹانی ہے مجھے۔ ایلین کے گال اس کی یاد دہانی پر سرخ ہو گئے، وہ نظریں چرا کر مسکرا دی۔ چند ہی لمحوں بعد سب قلعے کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ رات مکمل طور پر اتر چکی تھی اور قلعہ روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ ویمپائرز کا جشن وہ ایک الگ ہی دنیا تھی۔ اونچی چھتوں پر جھومتے فانوس، سرخ اور سیاہ پردے، چمکتی سنگ مرمر کی دیواریں، ہر طرف ایک شاہانہ پراسرار حسن بکھرا تھا۔ موسیقی کی مدھم دھنیں فضا میں تیر رہی تھی اور ویمپائرز اپنی محسوس شان کے ساتھ موجود تھے، سفید چہروں، سرخ آنکھوں اور سیاہ لباس میں دمک رہے تھے۔ ویئرولف کا داخل ہونا اس منظر میں ایک عجیب تضاد لے آیا، مگر آج کوئی دشمنی نہ تھی، صرف ایک نیا آغاز تھا۔ سب سے پہلے کیلن اور نیما کی رسم ہوئی۔ نیما سیاہ گاؤن میں کسی رات کی ملکہ لگ رہی تھی، جبکہ کیلن کی نظریں اس پر سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ جب ان دونوں نے ایک دوسرے کے قریب آ کر عہد کیے تو پورا ہال جیسے ان کے لیے خاموش ہو گیا۔ پھر لوسین اور الیرا، ان کے درمیان وہی شدت، وہی ضد، وہی خاموش آگ ہلکوڑنے لگی۔ الیرا کی سنہری آنکھیں اور لوسین کی سرخ نگاہیں جب ایک دوسرے میں بندھی تو جیسے وقت رک گیا۔ ان کے ہونٹ فادر کی اجازت پر جب ملے تو وہ کوئی عام لمس نہ تھا، وہ ایک اعلان تھا، ایک جنگ کا اختتام اور ایک نئی کہانی کی شروعات۔ یہ الگ بات کہ الیرا نے اسے بس سرسری سا اپنے ہونٹ چھونے دیے اور اسے تڑپا کر خود سے دور دھکیل دیا، پر اس سفید نایاب ویئر ولف پر یہ نخرہ سر اٹھا۔ لیوسین نے گردن پر ہاتھ پھیرتے، کمینی سی نگاہ اس پر ڈالتے اپنے ہونٹوں کو اس کو دیکھتے رگڑا، جیسے یہ بیکار لمس کھرچ رہا ہو۔ الیرا کا دل اس وقت شدید بے ہنگم ہوا
और फिर ये जश्न बहुत देर तक चला। वैम्पायर्स ने तमाम वेयरवुल्व्स के लिए बहुत से खाने पीने की चीज़ों का एहतमाम कर रखा था, जबकि खुद वो सुर्ख खून से बनी वाइन के सिवा कुछ पीते नजर न आए। आखिरकार दोनों जानों को किले के सुपुर्द किए एलिन और ड्रैमन अपनी बस्ती के वेयरवुल्व्स के संग वापस निकल गए। तकरीब के बाद जब हजूम थोड़ा कम हुआ, कैलन ने नीमा का हाथ थामा और उसे किले के बागीचे में ले गया। चांदनी सफेद पत्थरों पर बिखरी हुई थी, फूलों की खुशबू हवा में घुली थी। नीमा ने आहिस्ता से इसकी तरफ देखा। इसकी आंखों में नमी थी, मगर अब इसमें सुकून भी शामिल था। आखिरकार मैंने ना सिर्फ तुम्हें छुआ बल्कि पा भी लिया नीमा, कैलन ने मुस्कुराकर कहा और इसे अपने करीब खींच लिया। नीमा इसके सीने से लग गई। इस बार बगैर किसी खौफ के, बगैर किसी रुकावट के इसने कैलन को देखा। कैलन ने इसके बालों को सहलाया, फिर आहिस्ता से इसका चेहरा ऊपर उठाया और इसके होंठों पर एक नर्म मगर मुकम्मल लम्स रखा। ये लम्स पुरसुकून था, जैसे एक लंबी जंग के बाद मिलने वाली पनाह हो। बहुत प्यार करता हूँ तुमसे, अब हम हमेशा साथ हैं। इन दोनों ने एक दूसरे को गले लगाकर जैसे अहद किया। चांदनी इन दोनों पर ठहरी रही और किले के अंदर जश्न अपनी पूरी आबोताब के साथ जारी था। और फिर अलीरा कुछ थकन महसूस करती मुलाजमीन के हमरा लूसियन के कमरे में पहुंचा दी गई। क्योंकि ये वैम्पायर्स भले ना सोते हों, वेयरवुल्व्स को सुकून और आराम की जरूरत पड़ती थी। वो मुझे कैसे देख रहा था जैसे खा जाएगा। अलीरा, इससे डरने की जरूरत नहीं, तब तक मत पिघलना जब तक वो ये अहद ना ले ले कि तुमसे इतनी ही मोहब्बत करेगा जितनी तुमने उससे की। वो कमरे के स्याही और सुर्खी में डूबे रंगों को देखकर जब घबराई तो इसने अपनी मुट्ठी खोली और बहुत से जुगनू कमरे में बिखेर दिए। वो इर्द जा बजा दीवारों छतों पर जा बैठे, जिससे इस भयानक कमरे की तारीकी थम गई। मुझे इससे बहुत डर लग रहा है मूनगार्ड, प्लीज मेरी मदद करें। उफ! अलीरा ने वहां कोने पर लगे मिरर के सामने आकर अपनी हथेलियों को अपने रुखसारों से लगाया जो आग से तप रहे थे। फिर उसके दो दिया वजूद पर यह स्याह नेट का लिबास भी तो कयामत था, जैसे लूसियन एक झटके से भी नोच सकता था। क्या करूं, सो जाऊं? अलीरा ने नरम स्याह बेड शीट वाले बिस्तर पर निगाह दौड़ाई, पर अपने ही ख्याल की नफी करती वो खिड़की की तरफ जा रुकी। वो उसके आराम का सुने जश्न आधा ही छोड़े चलाया, क्योंकि उसकी तड़प उसे मजीद दूर नहीं रहने दे सकी थी। जबकि रोजीना और जेलेटिन ने लूसियन का जाना देखकर अभी से शाही वारिस की पेशन गोई कर दी थी। वो सब जश्न में धुतते पर लूसियन की कदम अपने ही कमरे तक आकर कुछ लम्हे रुक गए। उसके बर्फ सीने में बेकरारी आग बनने लगी। लूसियन ने कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर कदम रखा ही कि नजर इस अप्सरा पर जा ठहरी। वो कुछ लम्हे इस तराशे जिस्म से निगाहें ना हटा सका। फिर जहाँ बजा बिखरे जुगनू उसका सुरूर बढ़ा गए। लूसियन ने जैसे ही दरवाजा बंद किया, कमरे में एक अजीब सी खामोशी उतर आई। वो खामोशी जो तूफान से पहले आती है। अलीरा खिड़की के पास खड़ी थी। चांदनी इसके सफेद बालों पर बिखरी हुई थी, जैसे रोशनी ने इसे अपना बना लिया हो। वो जानती थी वो आ गया है, तभी तो उसका दिल तेज तेज धड़कने लगा। आ गए तुम? इसने मुड़े बगैर कहा, मगर इसकी आवाज में वही पुरानी जिद, वही छुपा हुआ दर्द था। लूसियन ने कोई जवाब नहीं दिया। वो बस आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ता गया, जैसे वो वजूद इसे अपने आप में गुम करने की दावत दे रहा हो। हर कदम के साथ लूसियन के अंदर की बेकाबू शिद्दत बढ़ रही थी। तुमने मुझे बहुत सताया है लीरा जान, और इतनी बुरी किस, इतनी फजूल, इतनी बेकार। वो इसके पीछे आकर रुका। इसकी आवाज़ गहरी और भारी थी। अलीरा आहिस्ता से पलटी, इसकी नज़रें मिली और जैसे वक्त रुक गया। तुमने मुझे तोड़ा है, मैं तुम्हें अच्छे से क्यों चूमूंगी भला? वो धीरे से बोली, मगर इस बार इसकी आंखों में नमी नहीं, आग थी। लूसियन एक लम्हे को उसे देखता रहा, फिर अचानक इसने इसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ झटका दिया। अलीरा इसके सीने से आ लगी। वो सर्द बर्फ जैसा वजूद और इसके मुकाबले इस लड़की का गर्म धड़कता जिस्म, ये मुलाब जानलेवा था। एक लम्हे के लिए दोनों ने आंखें बंद कर ली, जैसे सदियों की जंग से एक लम्स में ठहर गई हो। दोबारा मत कहना कि सब खत्म हो गया। लूसियन ने सरगोशी की। इसकी सांस अलीरा के कान के करीब ठंडी लहर बनकर टकराई। अलीरा के हाथ खुद ब खुद इसके सीने पर जम गए। तो साबित करो कि सब खत्म नहीं हुआ, कुछ मुनासिब अहद और इरादे करो। उसकी बात सुने उसके चेहरे को देखने लगा। उसके सफ़ेद बाल भी खुशबू उगल रहे थे। उन्हें छूते लूसियन को राहत मिली। कैसे अहद? वो नासमझी से बड़बड़ाया। यही कि मुझसे मोहब्बत करोगी जितनी मैंने की, उससे कहीं ज़्यादा। अलीरा के कहने को सुनकर वो पुरखुमार मुस्कुराया। वो सहमी जब लूसियन ने इसके चेहरे को अपने हाथों में लिया और अपनी दस्तरस में उसके होंठों को लेते अपनी तर्ज का इकरार किया। अलीरा ने इसे दूर ना छटकते इसे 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 इस इब्तिदा में कबूल किया, मगर अगले ही लम्हे वो लम्स नाबर्दाश्त होती शिद्दत में बदल गया। अलीरा की सांस टूट गई। इसके हाथ इसकी गर्दन के गिर्द बन गए। वो पीछे हट सकती थी,
مگر اس نے خود کو اور قریب کر لیا اور یہ خود بخود ہوا۔ ان کے درمیان فاصلے جیسے ختم ہو گئے۔ سردی اور گرمی ٹکرا رہی تھی، آگ اور برف ایک ہو رہے تھے۔ ہر بار جب لوسین اسے چھوڑتا، لیرا خود اسے واپس کھینچ لیتی، جیسے وہ بدلہ لے رہی ہو اپنے تڑپنے کا۔ میں پیار کروں گا اور خاصا وحشی پیار کروں گا لیرا جان۔ لوسین نے اسے چھوڑتے اس کے ہونٹوں کے قریب سرگوشی کی۔ اس کی آواز میں ہلکی سی سانسوں کی لرزش تھی۔ علیرا نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ تم نے جب محبت پر لعنت نہیں بیچی تھی تبھی میری اکڑ کو پیروں تلے کچل ڈالا تھا۔ اس کے بعد مجھے جو اب تک ہوتا رہا وہ محبت ہی تو تھی۔ ہاں، ہو گئی تمہاری اقرار سے محبت۔ یہ کمینہ لوسین بدل گیا۔ بہت زیادہ شدید والی چاہیے ہو تم مجھے، بنا رکے۔ سن رہی ہو؟ شدید ترین والی۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی کب مسکرائی، علیرا کو خود بھی پتہ نہ چلا۔ مجھے تم پر بہت غصہ تھا، لیکن اب پیار کیا جا سکتا ہے۔ تمہارا اقرار پسند آیا مجھے، میں تمہاری ہوئی۔ وہ اس کے مسکرانے پر وحشی سا ہوا۔ علیرا کے گاؤن کو مٹھی میں دبوچ گیا۔ تو یہ کیوں اپنے ساتھ جوڑا ہوا ہے اتنا سب؟ مجھے اریٹیٹ کر رہا ہے۔ تمہیں چھونے کے سارے حق اب صرف میرے ہیں۔ وہ جو سوچ کر ڈر رہی تھی وہی ہوا۔ لوسین نے جہاں جہاں سے اس کے نازک گاؤن کو دبوچا وہ اتر کر بیچارہ لوسین کے ہاتھ میں چلا گیا، اور علیرا کی غسیل شرم سے ہٹی چیخ پر لوسین کا کمینگی سے بھرا کہکہا کمرے میں گونجا۔ لیکن جلد ہی اس شرمائے چاند نے اس چیخ کو مسرور ہنسی میں بدلتے سنا۔ پھر یہ تسلسل گہرا، بے باک ترین ہوتا گیا، طوفانی اور نہ تھمنے والا۔ بستی کا جشن بھی تھم گیا۔ ڈریون کے کمرے کا دروازہ آہستہ سے بند ہوا۔ تو بستی کا شور جیسے باہر ہی رہ گیا۔ اندر صرف خاموشی تھی، اور وہ خاموشی میں بھی خالی نہیں، خوشبو سے بھری ہوئی۔ نرم سفید اور ہلکے نیلے پھول پورے کمرے میں بکھرے تھے۔ دیواروں سے لے کر بستر تک، حتیٰ کہ کھڑکی کے پاس بھی ننھی ننھی شاخیں سجی تھیں، جیسے جنگل نے خود اپنے سب سے خوبصورت رنگ چن کر اسے ایک کمرے میں سجا دیے ہوں۔ ایلین دروازے کے قریب کھڑی تھی، اس کی انگلیاں ہلکے سے اس کے گاؤن کے کنارے کو تھامے ہوئے تھیں۔ وہ اس کمرے سے بھی شدید پیار کرتی تھی۔ یہ سب اس کی مدھم آواز نکلی، مگر جواب دینے والا بھی آیا نہیں تھا۔ اسی لمحے دروازہ دوبارہ کھلا تو ڈریون اندر داخل ہوا۔ اس کی نظریں سیدھے ایلین پر جا ٹھہری۔ وہ جیسے وہیں رک گیا۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، جیسے ساری باتیں آنکھوں میں ہی ہو رہی ہوں۔ ڈریون نے آہستہ سے دروازہ بند کیا، پھر چند قدم اس کی طرف بڑھا۔ اس کی چال میں وقار تھا، مگر آج اس میں نرمی بھی شامل تھی۔ وہ نرمی جو صرف ایلین کے لیے تھی۔ پسند آیا؟ وہ اس کے قریب آ کر رکا، آواز دھیمی تھی۔ ایلین نے ہلکا سا سر ہلایا، آنکھیں اب بھی اس کے چہرے پر جمی تھی۔ کہ تم نے میرے لیے کیا؟ وہ لاڈ سے بولی تو ڈریون نے اس کے بالوں سمیت چہرہ ہاتھوں میں بھرا۔ ہاں، تمہارے لیے کیا۔ ایلین کے لبوں پر ایک نرم سی مسکراہٹ آئی۔ اس نے آہستہ سے ایک قدم اس کی طرف بڑھایا۔ وہ اس کے مکمل حصار میں سمٹ آئی۔ تم اتنے خطرناک ہو کر بھی اتنے نرم کیسے ہو سکتے ہو؟ ڈریون نے اس کے سوال پر ہلکی سی سانس لی، پھر اس کے گال کو بہت احتیاط سے دبایا، جیسے وہ کسی نازک چیز کو چھو رہا ہو۔ کیونکہ تم میرا پھول ہو۔ یہ جواب سن کر ایلین کی سانس جیسے رک گئی۔ اس نے خود اپنا ہاتھ اٹھا کر ڈریون کے سینے پر رکھا۔ اس کے دل کی دھڑکن واضح محسوس ہو رہی تھی۔ ڈریون، اس کی آواز میں ہلکی سی جھجک تھی اور ایک سوال بھی، جیسے وہ لفظوں میں نہیں کہہ پا رہی تھی۔ ڈریون نے اس جھجک کو فوراً محسوس کیا۔ وہ جانتا تھا وہ ڈر رہی ہے۔ اس نے اس کا ہاتھ تھاما، آہستہ سے اپنے ہونٹ اس کی ہتھیلی پر رکھے۔ ایک نرم سا لمس، جیسے وہ اسے یقین دلا رہا ہو کہ وہ محفوظ ہے۔ تکلیف نہیں ہے کوئی، وہ دھیرے سے بولا۔ سب بہت حسین اور خوبصورت ہے جب ہم ساتھ ہو۔ سمجھ گئی، میں تمہیں بہت پیار سے اپنا بناؤں گا، جیسے ایک کلی گلاب بنتی ہے۔ ایلین کی آنکھوں میں اس کی لفظی نرماہٹ پر نمی سی چمکی۔ وہ ایک لمحے کو مسکرائی، پھر خود اس کے قریب آئی۔ اس بار اس نے فاصلہ ختم کیا۔ اس کی بازو آہستہ سے ڈریون کی گردن کے گرد آئے، وہ اس کے سینے سے لگ گئی، جیسے وہی اس کی جگہ ہو۔ تم پر اعتبار کر کے ہی تمہاری ہو گئی ہوں۔ ڈریون نے اپنا چہرہ اس کے بالوں میں چھپایا، گہری سانس لی۔ تمہاری خوشبو ایلی مجھے بہت سکون دیتی رہی، اور اب مجھے بے سکون کر رہی ہے۔ میں چاہتا ہوں یہ مجھ سے بھی آئے۔ کیا کر لوں ایسا؟ وہ اس کے روبرو ہوئی۔ وہ اسے مانگ رہا تھا، اور بھلا ایلین کیوں کر اعتراض کرتی؟ کر لو، پر گندی بیئرولف ایلین سے منہ مت پھیرنا۔ وہ اس کی سرگوشی پر خمار سمیت ہنسا۔ مرنا چاہوں منہ پھیرتے ہی، تم جان ہو میری۔ ڈریون نے اس کے چہرے کو اپنی انگلیوں سے سہارا دیا، پھر اس کے چہرے کے ہر حصے کو تادیر چوما۔ ایلین کے اندر بھی ویسی ہی امنگیں جاگی کہ وہ بھی ڈریون کی خوشبو میں سانس بھرے۔ جب وہ الگ ہوئے، ایلین کی آنکھیں
ایلین نے آنکھیں کھولی. اس کی سانسیں اب بھی تیز تھی مگر چہرے پر سکون تھا. ٹیون نے اس کے ماتھے کو اپنی پیشانی سے ٹکا دیا. اب تم میری ہو ایلی، اس نے دھیرے سے کہا. ایلین نے آنکھیں بند کر کے مسکراہٹ دی. ہمیشہ سے تھی شاید. کمرے میں پھولوں کی خوشبو اور ان دونوں کی سانسوں کی گرمی گھل گئی. ٹریون کے ہاتھ اس کے نازک لباس کی باریکیوں سمیت ایلین کو بھی اسی انداز سے چھو رہے تھے، اور اس نے چھوٹا سا لبوں پر اسے پیار دیتے ہنستے شرماتے ٹریون سے لپٹ کر جو ہاں کی، وہ خمار بھری رات کا مول بڑھا گئی. اور وہ رات واقعی بہت خوبصورت تھی. اسے لگا ہی نہیں وہ کسی اجنبی خود سے مختلف وجود سے جا ملی ہے. اسے لگا اس نے اپنا ہی کھویا حصہ پایا ہو. صبح کی نرم روشنی کمرے میں آہستہ آہستہ پھیل رہی تھی. کھڑکی سے آتی ہلکی روشنی پھولوں پر پڑتی تو وہ جیسے مزید مہک اٹھتے. ٹریون کی آنکھ آہستہ سے کھلی. اس کے لبوں پر ایک ہلکی سی پرسرور مسکراہٹ تھی، جیسے وہ اب بھی رات کے کسی حسین لمحے میں کھویا ہو. مگر اگلے ہی لمحے اس نے اپنا ہاتھ پہلو کی طرف بڑھایا تو وہ خالی تھا. اس کی مسکراہٹ فوراً مدھم ہوئی. وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا. نظریں فوراً کمرے میں گھومی. ایلین، اس نے رات کے اثرات میں ڈوبے کمرے میں نگاہیں دوڑاتے سے پکارا مگر کوئی جواب نہیں آیا. اس کے اندر ایک لمحے کو بے چینی نے سر اٹھایا. وہ بستر سے اترا ہی تھا کہ اچانک باہر سے ایک ہلکی سی آواز آئی، کسی کے ہنسنے کی، ہلکی بے فکری سے بھری ہوئی. ٹریون فوراً کھڑکی کی طرف بڑھا اور جیسے ہی اس نے باہر دیکھا وہ رک گیا، پھر ہنس پڑا. نیچے کھلے میدان میں روشنی اور شبنم کے بیچ ایلین کھڑی تھی، مگر وہ ویسی نہیں تھی جیسی وہ رات کو تھی. اس کے سفید ملائم بال ہوا میں ہلکے ہلکے لہرا رہے تھے. اس کی آنکھوں میں سنہری چمک تھی اور اس کے وجود میں ایک عجیب سی چمکدار طاقت تھی. وہ آدھی انسان آدھی ویئرولف تھی. اس نے اپنے ہاتھوں کو دیکھا، پھر ہنسی جیسے اسے یقین ہی نہ رہا ہو. او مائی گاڈ، میں کتنی خوبصورت ہو گئی ہوں. وہ خود پر فدا ہوتی بولی، اپنے بالوں کو چھوتی گھومتی جیسے کوئی بچی کوئی نئی چیز پا کر خوش ہو جائے. ٹریون نے کھڑکی سے ٹیک لگا کر اسے دیکھا. اس کی آنکھوں میں فخر تھا، سکون تھا اور وہ محبت جو مکمل ہو چکی تھی. یہ وہی لڑکی ہے جو کہتی تھی گندا بھیڑیا نہیں بنوں گی. وہ دھیرے سے شوخ مسکرایا. ایلین نے اوپر دیکھا اور جیسے ہی اس کی نظر ٹریون سے ملی اس کی آنکھیں چمک گئی. ٹریون دیکھو مجھے، وہ خوشی سے تقریباً اچھلتی ہوئی بولی. ٹریون ایک لمحہ بھی نہ رکا. اگلے ہی لمحے وہ کھڑکی سے باہر تھا. زمین پر آتے ہی اس کا وجود بدلا. وہ ایک طاقتور شاندار بھیڑیا میں بدل گیا، سفید اور نیلی روشنی میں نہایا ہوا. ایلین نے اسے دیکھا اور جسے خود کو روک نہ پائی. وہ بھی مکمل ویئرولف میں بدل گئی. پہلی بار مگر جیسے وہ ہمیشہ سے ایسی ہی تھی. اور پھر وہ دونوں اپنے چہرے سرور سے ایک دوسرے سے جوڑتے ہی ایک ساتھ دوڑے جنگل کی طرف، تیز بے خوف آزاد. ہوا ان کے گرد شور مچا رہی تھی. زمین ان کے قدموں کے نیچے گونج رہی تھی. چند لمحوں بعد ایک اور بھیڑیا ان کے ساتھ آ ملا. وہ کیلن تھا. اس کے پیچھے نیما. پھر درختوں کے سائے میں سے دو اور وجود ابھرے، لوسین اور الیرا. 6 طاقتور وجود ایک ساتھ ایک سمت میں اتنا دوڑے. پھر بارش شروع ہو چکی تھی، ہلکی، پھر تیز، اور پھر موسلا دھار. سبز جنگل بارش میں بھیگ رہا تھا. پتے چمک رہے تھے، مٹی کی خوشبو فضا میں پھیل گئی تھی. اور ان سب کے بیچ وہ 6 بھیڑیے سرپٹ دوڑ رہے تھے، کبھی ساتھ، کبھی آگے پیچھے، کبھی ایک دوسرے کو چھیڑتے، کبھی بس آزاد ہو کر بھاگتے. یہ اب جنگل نہیں تھا، یہ ان کا گھر تھا. یہ اب 2 قبیلوں کی سرحد نہیں تھی. یہ ایک نئی دنیا تھی جہاں دشمنی ختم ہو چکی تھی اور محبت نے جگہ لے لی تھی. بارش کے قطروں کے بیچ سارا دن دوڑنے کے بعد رات ہوتے وہ چاند کی مدھم روشنی میں سب ایک چٹان پر رکے. ایک لمحے کو سب نے آسمان کی طرف دیکھا اور پھر ایک ساتھ ہوا میں آواز بلند کی، ایک آزاد طاقتور زندہ ہونے کی صدا. اور کہانی وہیں ختم نہیں ہوئی بلکہ وہیں سے شروع ہوئی تھی، کیونکہ کچھ کہانیاں ختم نہیں ہوتی، وہ نسلوں تک زندہ رہتی ہیں. اور یہ ایک ایسی ہی کہانی تھی. جبکہ ہاسپٹل سے نکلنے کے بعد مارک پاگل خانے جا چکا تھا، کیونکہ اس کا دماغی توازن بس ایک ٹریون کے سامنے نہیں نکارا کر دیا تھا، کیونکہ الفا تو پھر الفا ہی ہوتا ہے نا. دی اینڈ. تو کیسی لگی آپ کو لاسٹ ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوئے گی. اینڈ کیسا لگا ضرور بتائیے گا. اس کا PDF میں آپ کو فری دے دوں گی، موج کریے گا. تو اب یہ دے دیے. آپ ملتے ہیں حلف جاں کی 3rd لاسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ. آج ہی دوں گی لیکن تھوڑا سا لیٹ ہو جائے گا کیونکہ میں ابھی لنچ بنا کے فری ہوئی تھی، اس کو ریکارڈ کیا. اب میں ظاہر کام کروں گی. جتنا ٹائم ایپیسوڈ لکھنے پہ لگتا ہے اتنا ہی ریکارڈ کرنے پہ اور ایپیسوڈ بنانے پہ لگتا ہے. تو ملتے ہیں 3rd لاسٹ ایپیسوڈ آف حلف جاں. تب تک کے لیے بائے بائے.